में हम एक कैमरा मैन को देखते हैं जो एक स्टूडियो में दो मॉडल्स की तस्वीरें बना रहा था। जब उन मॉडल लड़कियों का काम पूरा हो जाता है तो उनमें से एक तो अपने घर को जाने लगती है और दूसरी लड़की को कैमरा मैन अगवा कर लेता है। इस लड़की को बेहोश कर दिया जाता है और जब उसको होश आता है तो वो खुद को बंधा हुआ पाती है। वो लड़की बहुत ज़्यादा डरी हुई थी और कैमरा मैन से बार बार यही कह रही थी कि प्लीज़ मुझे छोड़ दो। वो उस लड़की के एक भी नहीं सुनता। फिर वो एक बॉक्स निकालता है जिसमें किसी की राख थी। वो उसको लड़की के पास रख कर लड़की का गला काट देता है और जब वो ऐसा कर रहा था तो उसका खून राख में गिरता है। अगली सुबह जब कैमरामैन की सेक्रेटरी आती है तो उसे लड़की की लाश नज़र आती है जिसे कैमरामैन ने मार दिया था। फिर जब वो पीछे मुड़ती है तब उसे अपने बॉस की भी लाश वहीं पे पड़ी दिखाई देती है। वो फ़ौरन पुलिस को बुलाती है और छानबीन करने के बाद ये ज़रूर पता लगता है कि लड़की को तो कैमरामैन ने ही मारा है, लेकिन अभी तक ये बात राज थी कि कैमरामैन को किसने मारा है। जब वो कैमरामैन के गले को देखते हैं तो उस पर किसी के काटने के निशान थे। उसकी लाश को देखकर ऐसे लग रहा था जैसे उसका मांस किसी ने खा लिया हो। इसके बाद हम कहानी में दो न्यूज़ रिपोर्टर लड़कियों को देखते हैं जो काबिल तो बहुत ही मगर उनका कोई भी यकीन नहीं करता था। वो जब दोनों अपने ऑफिस में जाती हैं तो उनका बॉस उनसे कहता है कि इस केस के बारे में पता करें कि आखिर इस कैमरामैन की मौत कैसे हुई, इसे इस बेदर्दी से किसने मारा। अब वो दोनों एक लैब की लड़की से मिलते हैं। वो इनको होटल में खाना खिलाती है और इस केस के बारे में पूछती है। वो लड़की इन दोनों रिपोर्टर्स को बताती है कि इस कैमरामैन ने तो लड़की को मारा है, लेकिन कैमरामैन को आखिर किसने मारा इसका पता करने के लिए हम कैमरामैन के घर गए और वहाँ हमें कुछ मोमबत्तियाँ मिली हैं। उन्हें देखकर तो ऐसे लग रहा था जैसे यहाँ पे कोई जादू हुआ हो और इसके गर्दन के निशान को देखकर ऐसे लग रहा था जैसे इसके गले को किसी ने चबा कर खाया है। ये दोनों सोचती हैं कि ऐसा आदमखोर कौन हो सकता है। इसके बाद सैंड्रा नाम की एक लड़की दिखाई जाती है जो योगा करके अपनी गाड़ी की तरफ जा रही थी। जैसे ही वो अपनी गाड़ी में बैठने लगती है तो कुछ लोग आकर उसकी गाड़ी को ले जाकर चुराने वाले ही थे कि तब ही जब वो गाड़ी के अंदर चुरा कर भाग रहे थे तो पहले ही सैंड्रा की गाड़ी में कोई मौजूद था जो उनको काफ़ी बुरी तरह मारता है। तभी वो देखती है कि उसकी गाड़ी के पीछे कोई था, लेकिन जब लोग वहाँ पे जमा होते हैं तो वो आदमी वहाँ से गायब हो जाता है। सैंड्रा अब इस सोच में थी कि इतना ताकतवर कौन हो सकता है। अगली सुबह वो दोनों रिपोर्टर्स एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में जाती हैं जहां वो पुलिस से सवाल करती हैं कि आखिर ये कत्ल कौन कर रहा है। पुलिस कहती है कि वो लोग फिक्र ना करें, हम बहुत जल्द कातिल को ढूंढ लेंगे। रिपोर्टर्स ऑफिसर से पूछती है कि क्या कत्ल कोई एक ही इंसान कर रहा है। वो पूछती है कि कैमरामैन के गले पर ऐसे निशान क्यों थे जैसे किसी ने उसका खून पिया हो। ये सवाल सुनकर सब लोग हैरान हो जाते हैं क्योंकि कोई भी इस बारे में नहीं जानता था। ये सुनकर वहाँ पर आई हुई मेयर बहुत ज़्यादा उन पर गुस्सा होती है और रिपोर्टर लड़कियों से कहती है कि तुम दोनों आइंदा इस कॉन्फ्रेंस में नहीं आओगी और उनके बॉस को भी उनकी शिकायत लगाती है। बॉस उनको काफ़ी डांटता है और पूछता है कि तुम्हें ऐसी खबरें आखिर देता कौन है। तो वो कहती हैं कि हमारे पुलिस में काफ़ी ख़ास लोग काम कर रहे हैं जो कि हमें खबरें देते हैं। बॉस भी उनकी बातों का यकीन नहीं करता। ये दोनों अपने घर पर थी तो सोचती हैं कि क्यों ना हम अपने अकाउंट पर कुछ पोस्ट करें इन सब कत्लों के बारे में, क्या पता हमें कुछ इन्फॉर्मेशन ही मिल जाए। तभी इन्हें लैब वाली लड़की की कॉल आती है जो उन्हें बताती है कि हमने जिन लोगों का डीएनए टेस्ट लिया था वो एक ही आदमी का है जो सबको मार रहा है। अब ये दोनों इन सब बातों का पता करने कैमरामैन के ऑफिस में जाती हैं जहाँ पर सबसे पहला कत्ल हुआ था। वहाँ इन्हें एक बॉक्स मिलता है जो मूवी के स्टार्ट में हमें दिखाया गया था। अब इसमें राख मौजूद नहीं थी। छानबीन करने पर उनको जहाँ पर जादू का सामान भी मिलता है। ये देखकर वो बहुत सोचती है कि कैमरामैन शायद किसी ग्रुप का मेंबर होगा जिसने यहाँ पर जादू करके किसी को जिंदा किया है और अब वो सबको मार रहा है। अब जब सब कुछ इन दोनों को पता लग जाता है तो वो सोचती है कि बिना सबूतों के तो कोई हमारा यकीन ही नहीं करेगा, तो वो एविडेंस की तलाश में निकल जाती हैं। इधर सैंड्रा जो हादसे के बाद हॉस्पिटल में थी उसका भाई भी हॉस्पिटल आ जाता है। सैंड्रा का भाई पुलिस से पूछता है कि क्या मेरी बहन यहाँ पे किसी खतरे से महफूज है। वो कहता है कि तुम्हारी बहन यहाँ पर बिल्कुल महफूज है। सैंड्रा अपने भाई को बताती है कि उस रात वाला आदमी बहुत ख़तरनाक था और अब वो मुझे भी मार डालेगा। सैंड्रा ये बात कर ही रही थी कि वहाँ पर वो आदमी आ जाता है जो सैंड्रा को मारने के लिए आया था। इधर सैंड्रा का भाई उसे एक क्रॉस लॉकेट पहनने को देता है और गॉड पर यकीन रखने को कहता है। आदमी अब एक गार्ड को मार रहा था। ये देखकर पुलिस उस पर गोली चलाती है। गोली की आवाज़ सुनकर और भी पुलिस वाले वहाँ पर आ जाते हैं, लेकिन वो आदमी उस ऑफिसर को मारकर उसका खून पीने लगता है। इसके बाद वो सैंड्रा के पास जाता है, लेकिन उसका लॉकेट देखकर वो डर जाता है
ऑफिसर सैंड्रा को अपने घर जाने को कहते ہیں اور یہاں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ آدمی کوئی عام آدمی نہیں بلکہ وہ ایک ڈریکولا تھا جو صرف رات کو ہی باہر نکلتا تھا اور لوگوں کا خون پیتا تھا۔ اس کے بعد ہمیں ایک لڑکی دکھائی جاتی ہے، جب وہ کام سے واپس گھر جا رہی تھی تو گاڑی میں بیٹھتے ہی ڈریکولا پیچھے سے آ کر اس کا گلا پکڑ لیتا ہے اور اس کا خون پینے لگتا ہے۔ اگلی صبح دونوں رپورٹرز کا باس انہیں بتاتا ہے کہ میں نے ایک نیا شو شروع کیا ہے جس پر ہمیں لوگوں سے انفارمیشن ملے گی اس کیس کے بارے میں۔ انہیں لوگوں کی طرف سے میسیجز بھی آنے لگتے ہیں جس میں لوگوں نے انہیں اپنے اپنے خیالات بتائے کہ ایسا کیوں ہے اور اس کے پیچھے راز کیا تھا۔ وہ دونوں رپورٹر لڑکیاں کچھ لوگوں کے نام کو چن لیتی ہیں اور ان سے بات کرنے لگتی ہیں۔ ادھر سینڈرا کا بھائی سینڈرا کو لے جاتا ہے، تب ہی سینڈرا رپورٹر کی ویڈیو دیکھتی ہے اور کہتی ہے کہ میں بھی ان سے بات کرنا چاہتی ہوں۔ ادھر آفس میں دونوں رپورٹر لڑکیاں اب ایک لیڈی سے بات کرتی ہیں۔ وہ کہتی ہے کہ آپ نے ایک کیمرہ مین کا ذکر کیا ہے، اسی آدمی نے 1 سال پہلے میری بات ہوئی تھی کیونکہ میں نے ڈریکولا کے اوپر ایک کتاب لکھی تھی۔ اس کتاب میں ایک آدمی کا ذکر تھا جو بہت خطرناک تھا، وہ اس کو زندہ کرنا چاہتا تھا اور وہ میری ان سارے معاملات میں میری مدد بھی چاہتا تھا، مگر میں نے اس کی مدد نہ کی کیونکہ ورنہ ایک خطرناک ڈریکولا ہماری دنیا میں آ جاتا۔ جب یہ دونوں گھر جا رہی تھی تو تب ان کو سینڈرا کی کال آتی ہے اور وہ انہیں بتاتی ہے جہاں سینڈرا رکی ہوئی تھی ادھر ڈریکولا آ گیا تھا اور وہاں پر آ کے سینڈرا کے دوستوں کو مار رہا تھا۔ سینڈرا یہ سارا منظر ویڈیو کال کے ذریعے ان دونوں لڑکیوں کو دکھاتی ہے وہاں پہ سب کیا ہو رہا ہے۔ تبھی سینڈرا کا بھائی وہاں آ جاتا ہے جو سینڈرا کو لے جانا آیا تھا، لیکن ڈریکولا بھی وہاں پہنچ جاتا ہے جو سینڈرا اور اس کے بھائی دونوں کو مار دیتا ہے۔ اس کے بعد وہ ڈریکولا ان دونوں کو بھی ویڈیو کال پر دیکھ لیتا ہے جسے دیکھ کر یہ بہت زیادہ ڈر جاتی ہیں۔ وہ جا کر ساری باتیں پولیس آفیسر کو بتاتی ہیں تو وہ کہتا ہے کہ تم نے کیا مشہور ہونے کے لیے نئی کہانی بنا لی ہے۔ وہ جان چکی تھی کہ بنا ثبوت کے کوئی بھی ان کا یقین نہیں کرے گا۔ وہ سوچتی ہے کہ دن کے وقت آخر ڈریکولا کہاں رہتا ہوگا۔ وہ اس کے لیے ایک ہتھیار بھی بناتی ہے۔ ایک دن انہیں ایک آدمی کی کال آتی ہے جو ان کی مدد کرنا چاہتا تھا۔ وہ ان دونوں کو اپنے آفس میں بلاتا ہے۔ وہ آدمی بتاتے ہیں کہ ہماری ڈیلر کمپنی ہے، ہم لوگ گھر بناتے اور بیچتے ہیں۔ انہیں بتاتا ہے کہ میرے پاس ایک دن ایک آدمی آیا تھا جس نے کہا کہ مجھے ایک ایسا گھر چاہیے جو بالکل ویران ہو اور سنسان جگہ پر ہو اور وہاں کوئی آتا جاتا نہ ہو۔ میں نے اسے وہ گھر دے تو دیا۔ وہ دونوں یہ سن کر کہتی ہیں کہ آخر آپ ہمیں یہ سب باتیں کیوں بتا رہے ہیں؟ وہ کہتا ہے کہ جس ڈریکولا کی تلاش تم دونوں کر رہی ہو شاید وہ وہیں پر رہتا ہوگا۔ وہ اس گھر کی کیز بھی ان دونوں کو دے دیتا ہے۔ جب وہ دونوں وہاں جاتی ہیں تو وہ اس بلڈنگ کو دیکھتی ہیں تو وہ کافی ویران جگہ پر ہوتی ہے۔ وہ وہاں پر ثبوتوں کو اکٹھا کرنے لگتی ہیں لیکن وہاں انہیں کوئی ثبوت نہیں ملتا۔ ان کی نظر ایک اخبار پہ پڑتی ہے جو 2 ہفتے پرانا تھا۔ وہ سوچتی ہیں کہ اگر یہاں پہ کوئی بھی نہیں رہتا تو یہ اخبار یہاں پہ کیسے آیا ہے۔ اسی دوران ان کی نظر ایک لاش پہ پڑتی ہے اور ادھر ہی وہ ڈریکولا بھی موجود تھا جو ان کا پاؤں پکڑ لیتا ہے اور ان پہ حملہ کر دیتا ہے۔ یہ دونوں جب یہاں سے بھاگنے کی کوشش کرتی ہیں تو ڈریکولا ان پہ پھر سے حملہ کر دیتا ہے اور ان میں سے ایک رپورٹر کو تو وہ بہت زیادہ مارتا ہے۔ وہ ان کو خون پینے کی بھی کوشش کرتا ہے لیکن وہ دونوں بھی ہار نہیں مانتی اور اس پہ حملہ کرتی ہے۔ ڈریکولا ایک رپورٹر کو تو اتنا زیادہ مارتا ہے کہ وہ بے ہوش ہو جاتی ہے۔ ڈریکولا دوسری لڑکی کی طرف جب جانے لگتا ہے لیکن وہ دھوپ کی روشنی میں آ جاتی ہے۔ ڈریکولا بے ہوش لڑکی کی طرف جاتا ہے اور لڑکی اس کو ایک لکڑی سے مارتی ہے جس سے وہ بے ہوش ہو جاتا ہے۔ دونوں لڑکیاں اسے کھینچ کے سورج کی روشنی میں لاتی ہیں اور وہ واپس راکھ بن جاتا ہے۔ اس کے بعد ہم کچھ دن بعد کی کہانی دیکھتے ہیں۔ دونوں رپورٹر بہت زیادہ زخمی ہوتی ہیں اور کوئی بھی ان کا یقین نہیں کرتا، اس لیے یہ دونوں فیصلہ کرتی ہیں کہ اب ہم رپورٹنگ چھوڑ دیں گے اور شادی کر لیں گے۔ کہانی کے آخر میں ہم ایک چھوٹی بچی کو دیکھتے ہیں جو ایک لیڈی کو ڈریکولا کی راکھ دے رہی تھی۔ ہم اس کے ناخن دیکھتے ہیں جیسے وہ بھی کسی ڈریکولا کے ہوں کیونکہ وہ بہت بڑے تھے۔ جب تک اس دنیا میں ڈریکولا کی راکھ موجود رہے گی تب تک کوئی نہ کوئی اس کا فائدہ اس کے لیے استعمال کرتا رہے گا۔